2024 शुरू होते साथ ही नून लीग के लिए सबसे बड़ी खबर सामने आ गई और वो खबर ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी के बाद अब साबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर ने भी नून लीग के खिलाफ बातें करना शुरू कर दी और उन्होंने कहा है कि जी जैसे शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल नून लीग के साथ हैं वैसे ही मैं साथ हूँ। अब जिन जिन लोगों को ये नहीं पता कि शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल नून लीग के साथ किस हद तक हैं, उनको मैं ये बता देता हूँ कि उन्होंने नून लीग को खैराबाद कह दिया, छुट्टी कर दिया। नून लीग कर सिर्फ छुट्टी नहीं कर दी बल्कि वो नून लीग के ऊपर आजकल बड़ी सख्त तनकीद भी करते हैं। और शाहिद खाकान अब्बासी तो वाज़ेह तौर पर ये कह चुके हैं कि नून लीग ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, नून लीग ने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया। और गवर्नर सिंध जो है, साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर, जो नून लीग के बड़े ज़्यादा क्लोज थे, मरियम बीबी के रिप्रेजेंटेटिव थे और उनकी जो भी बात होती थी मीडिया के ऊपर आकर कहा करते थे, अब उन्होंने बड़ी सख्त बातें नून लीग के बारे में कर दी और नून लीग की छुट्टी करवा के रख दी है। ये खबर जो सामने आई है, इस हवाले से मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा कि क्या सिचुएशन चलने जा रही है और जो नून लीग है, जो नवाज शरीफ है, वो कितना ज्यादा परेशान हो चुके हैं और इसके लीडर क्यों इसको छोड़ के जा रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ जो लीडर है, बड़े अहम तरीन रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल हो रहे हैं। इस हवाले से भी खबरें सामने आना शुरू हो चुकी हैं कि कौन कौन है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल होने वाला, उनके नाम क्या हैं, उनके हालात क्या हैं और वो किस तरह से पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए मेहनत करते रहे, काम करते रहे थे। ये डिटेल भी सामने आ चुकी है और वो क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आए। हालांकि जो हालात हैं, वक्त है, जो मौजूदा सिचुएशन है, वो पीटीआई के सख्त खिलाफ जारी है। पीटीआई को कहीं से भी सांस लेने तक की भी जो है वो इजाजत नहीं दी जा रही है, मगर उसके बावजूद भी ये लोग क्यों अपनी बड़ी बड़ी पार्टियां, यानी कि अब देखिए प्रो लाडला नवाज शरीफ को बनाया गया, लेकिन उसके बावजूद भी वहां की पार्टी के जो लोग हैं वो पार्टी छोड़ रहे हैं। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसको बिल्कुल खुला डुल्ला माहौल दिया गया पूरे पाकिस्तान के अंदर। किसी एक भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो रहनुमा था उसके कागजात नामजदगी रिजेक्ट नहीं किया गया, मगर उसके बावजूद भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग हैं वो क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आ रहे हैं। और जो कुछ कल रात को हुआ है, यानी कि न्यू ईयर नाइट के अंदर, किस तरह से पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन थे उन्होंने इमरान खान का नाम गूंजता रहा उनके जरिए पूरी दुनिया के अंदर, बल्कि लाहौर के अंदर, फैसलाबाद, कराची के अंदर, मरी रोड के ऊपर, हर जगह जो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का नाम गूंजता रहा। और किस तरह से जो नवाज शरीफ है वो परेशान होकर रह गए, बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है जो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। मगर उससे पहले हमेशा की तरह आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आपने हमारी इस वीडियो को लाइक कर लेना है, कमेंट कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स, अगर हमारी वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स को, और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, फॉलो जरूर कर लीजिए। ऊपर ऑप्शन आ रहा है फॉलो का, ऊपर ऑप्शन आ रहा है सब्सक्राइब का, आप ये सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कर लीजिए। ये आपका एक मामूली सा क्लिक होता है लेकिन ये हमारे लिए बड़ा वैल्यूएबल होता है और हमें इससे बड़ी ज्यादा सपोर्ट मिलती है, बड़ा कॉन्फिडेंस मिलता है। तो हमारे पेज को और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कर लीजिए। हम सबको ये भी दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला ये जो 2024 शुरू हुआ है, नया साल शुरू हुआ है, इस नए साल को पाकिस्तान के लिए बाबरकत बनाए। इस नए साल के अंदर पाकिस्तान के मसाइल हल हों और अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के हालात बेहतर करे, पाकिस्तान के मुश्किलात खत्म करे, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम 2024 के अंदर उस शख्स को बनाए कि जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करते हैं और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर उस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ये भी जरूर बता देना आपने कि आप 2024 में पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। कमेंट सेक्शन में उसका नाम जरूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट। अब नाज़रीन करामी, जो 2024 की नून लीग के लिए कहानी शुरू हुई है, बड़ी फटकार से भरी हुई कहानी है। एक जानिब अब देखें वो उसकी कितनी, जो दस्ती साहब है, जमशेद दस्ती साहब, उनकी वीडियो वायरल हो रही है कि किस तरह से उनके घर के अंदर छापा मारा गया कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से। वहां 2-3 घंटे वो रहे, उनकी जो वाइफ थी उनको बरहना किया गया, उनके कपड़े उतार लिए गए, उनकी मां के साथ बदतमीजी की गई, उनके मोबाइल छीन लिए गए। यानी कि देखिए जुल्म जबर की जो तारीख रात है, जो लोग ये उम्मीद लगा रहे थे कि 2024 थोड़ा बेहतर हो जाएगा, वो बेहतर नहीं हुआ, बल्कि वो मजीद जो हालात है उनको खराब करने की कोशिश की जा रही है। मजीद जो जुल्म जबर है अब वो आसमान से बातें करने लगा पूरे सोशल मीडिया के ऊपर। हमारा जो मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, खैर उसको तो इजाजत ही नहीं है कि वो इस तरह की जो बात है, इस तरह की खबर है वो सामने लेकर है, मगर अब यूट्यूब देखिए, फेसबुक देख लीजिए, इंस्टाग्राम देख लीजिए, ट्विटर देख लीजिए, हर जगह पे ट्विटर, हर जगह के ऊपर जो जमशेद दस्ती है उसकी वीडियो चल रही है, वो रो रहा है, वो हाथ जोड़ रहा है, वो अपने सर के ऊपर मातम कर रहा है, अपने चेहरे के ऊपर मातम कर रहा है। वो कह रहा है कि मैं मरना चाहता हूं, मेरे साथ जो जुल्म हुआ है, मैं 2-3 बार जो असेंबली का मेंबर रह चुका हूं, मैंने 2-3 बार अपने इलाके को रिप्रेजेंट किया, मगर मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे साथ ये सब कुछ होगा। तो ये जो वो आज के जो हालात हैं वो किए जा रहे हैं। अब इन हालात के अंदर क्यों ये हालात किए क्यों जा रहे हैं कि जी प्रो लाडले को पाकिस्तान का वजीर आजम बनाना है। अब उस प्रो लाडले के जो पहले 2 बाजू थे, शाहिद खाकान अब्बासी और इसके अलावा जो दूसरे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा थे, अब जिस तरह से वो छोड़कर चले गए थे, अब इसी तरह प्रो लाडले की जो टांगे माने जाते थे, टांगे इसकी मानी जाती थी, गवर्नर सिंध जैसे मोहम्मद जुबैर था, बड़े बड़े रहनुमा थे, वो भी छोड़ने जा रहे हैं। मोहम्मद जुबैर ने तो बड़े वाज़ेह तौर के अंदर ये भी कहा है, वाज़ेह तौर के ऊपर ये भी कह दिया जी कि मेरा नून लीग के अंदर वो स्टेटस
نوٹس ہے جو شاہد خاقان عباسی کا ہے. اور اب میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں نون لیگ والوں سے کہ ان لوگوں نے جو مہنگائی کا ایک طوفان پاکستانی قوم کے اوپر مسلط کر دیا ہے اس کا جواب دہ کون ہے؟ حالانکہ ناظرین گرامی یہ محمد زبیر وہی ہیں کہ جنہوں نے نواز شریف کی ڈیل کروانے میں سب سے زیادہ کردار ادا کیا. نواز شریف کی سہولت کاری کے اندر انہوں نے سب سے زیادہ کردار ادا کیا تھا. مگر آج نواز شریف اور مریم بی بی ان سے ناراض ہیں اور ان کو یہ بھی نظر آ چکا ہے کہ جی ہمارے لیڈر تو ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں لیکن ہماری دال بھی نہیں گل رہی. اور دوسری طرف جو لوگ کھڑے ہیں یقین جانیے کہ ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے ان سب کو دیکھتے ہوئے بھی جو لوگ ہیں وہ اپنی پارٹیوں کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کے اندر جانا چاہتے ہیں. جیسے شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ہمیں پاکستان تحریک انصاف ٹکٹ دے گی تو ہم بھرپور طریقے سے الیکشن لڑیں گے، الیکشن کے اندر پارٹیسپیٹ کریں گے. اب آگے جو پاکستان پیپلز پارٹی کا میں نے آپ کو بتایا تو اس کے جو سابق امیدوار تھے سوات سے ڈاکٹر امجد، اب انہوں نے اپنی پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کے اندر شمولیت اختیار کر لی. اور اس حوالے سے ان کی جو خبر ہے وہ سامنے آنے کے بعد بڑے پیمانے کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ خوشیاں منا رہی ہے کیونکہ ان کی اس علاقے میں بڑی ورث ہے، بڑی عزت، بڑا احترام، بڑا مقام ہے. اور ان کو پتہ چل چکا تھا ان لوگوں، بلکہ اس کو کیا پتہ چل چکا، شاید خاقان عباسی کو پتہ چل چکا ہے، محمد زبیر کو پتہ چل چکا ہے، مفتاح اسماعیل کو پتہ چل چکا ہے کہ ان لوگوں کی نون لیگ والوں کی اب دال نہیں گلنے والی. اب یہ لوگ پرو لاڈلے بن کے اپنی عزت ختم کر چکے ہیں تو ان کو پتہ چل چکا ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے رہے تو ہماری عزت بھی چلی جائے گی. یہ جو کھیل ہے یہ بڑے دلچسپ مرحلے کے اندر داخل ہو چکا ہے. حالات جو ہیں وہ اتنے بدل گئے ہیں کہ جو شہباز شریف ہے وہ کہا کرتا ہے، اب یہ کہتا نظر آتا ہے کہ جی ہم اگلے 5 سال عمران خان مائنس حکومت بنانا چاہتے ہیں. اور دوسری طرف ان کا حال یہ ہے کہ مریم نواز کے جو ترجمان تھے گورنر سندھ، انہوں نے کہا ہے کہ میں نے فیض اور باجوہ سے ان کے لیے راستے ہموار کروائے تھے مگر عمران خان اس کے باوجود بھی جو 15% پر مہنگائی چھوڑ کر گیا تھا ان لوگوں نے 35% پر پہنچا دیا. تو میں قوم کا یہ دکھ تکلیف نہیں دیکھ سکتا. اسحاق ڈار پر بھی انہوں نے بڑی سخت تنقید کی کہ یہ جو اسحاق ڈار ہے اس کو ہمیشہ رشتہ داری کی وجہ سے سامنے لے کر آتے ہیں اور یہ ہمیشہ پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیتا ہے. شاہد خاقان عباسی ہوں، مفتاح اسماعیل ہوں یا اب یہ جو گورنر سندھ محمد زبیر ہیں، اب آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد شاید ان کے خلاف بھی مقدمات درج ہو جائیں گے اور ان کو بھی 9 مئی کے اندر نامزد کر دیا جائے گا. اب لاہور کے اندر جو سچویشن ہے نون لیگ کی وہ یہ ہے کہ یہ ٹکٹ ہی نہیں دے پا رہے ہیں. جو علیم خان ہے اب اس کا جو سما نیوز چینل ہے اب وہ بھی ایک سروے دکھانا شروع ہو گیا کیونکہ علیم خان جو ہے یعنی کہ آئی پی پی کے جو لوگ ہیں اب وہ کہہ رہے ہیں نواز شریف کو کہ جی اگر آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ جو ڈیل کی تھی وہ فائنل نہ کی، ہم نے تو اسی لیے عمران خان کو چھوڑا تھا، اسی لیے عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا کیا، اگر آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ چھوڑ دیا، اگر آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ جو ڈیلز اس کو فائنلائز نہ کیا تو پھر ہمارے جو چینلز ہیں، ہمارے جو ریپریزنٹیٹیوز ہیں وہ اسی طرح آپ کو ٹھوکا لگا کے رکھیں گے، اسی طرح آپ کی منجی ٹھوک کے رکھیں گے. اور وہ جو سما نیوز ہے اب وہ بار بار جو سرویز ہے وہ دکھا رہے ہیں کہ جی ہر جگہ عمران خان کا نام ہے، ہر جگہ عمران خان کو پسند کیا جا رہا ہے، ہر جگہ لوگ عمران خان کی بات کر رہے ہیں. جو احتشام علی عباسی ہیں پاکستان کے ایک بہت مایہ ناز اور بڑے صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں جی عمران خان جو ہے وہ خود ٹکٹ دے گا. یعنی کہ اب عمران خان کے باہر آنے کے حوالے سے پہلے بھی باتیں کی جاتی لیکن یہ احتشام علی عباسی جو ہیں یہ بڑے سینئر اور بڑے قابل احترام، بڑے ہی محنتی قسم کے صحافی ہیں. ان کی ہی وجہ سے عمران خان کے ساتھ جو صحافیوں کی ملاقاتیں تھی وہ رک گئی تھی کیونکہ احتشام علی عباسی نے عمران خان کے ساتھ ملاقات کی تھی جیل میں اور باہر آ کر بتا دیا تھا کہ جی وہ تو تگڑا کھڑا ہے، وہ تو ببر شیر کی طرح کھڑا ہوا ہے، اس کو تو کوئی گرا نہیں سکا، کوئی توڑ نہیں سکا ہے. اسی طرح جو صدیق جان بھائی ہیں پاکستان کے بڑے مایہ ناز صحافی ہیں، انہوں نے اب بڑے واضح طور پر یہ کہہ دیا کہ عمران خان جو ہے وہ 3-4 مہینے کی اگلی پلاننگ کر کے رکھتا ہے. یہ جو پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں عمران خان کی پلاننگ 3-4 مہینے اگلے کی ہوتی ہے اور یہ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں کہ عمران خان ان کا کس طرح سے مقابلہ کرے. جیسے ابھی بلے کا نشان جو ہے اس کے بارے میں انہوں نے نہ جانے کب سے سوچ رکھا تھا مگر عمران خان نے بہت پہلے سے سوچ رکھا تھا اور عمران خان کو پتا تھا میرے جو امیدوار ہیں ان کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہوں گے، بلے کا نشان چھین لیا جائے گا. مگر اس کے باوجود بھی عمران خان جو ہے اس کی ساری پلاننگز ان کو لیٹنے پر مجبور کر رہی ہیں. اب یہ جو نیا سال ہے اس کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے بڑے بڑے جو شخصیات ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا سال ہے مگر سوال یہ ہے کہ 2023 جو تھا وہ کس کا سال تھا. تو اس حوالے سے وہ جیو کے اوپر وہ جو پروگرام نشر ہوا اس کے اندر جو جتنے بھی صحافی آئے ہوئے تھے، جتنے بھی تجزیہ نگار آئے ہوئے تھے، ہم سب نے کہا کہ 2023 تو عمران خان کا تھا. عمران خان کی سب سے زیادہ بات کی گئی ہے، عمران خان کی گرد ہی پاکستان کی سیاست گھومتی رہی ہے. جو زبیر صاحب ہیں محمد زبیر جو نون لیگی تھے وہ کہتے ہیں 2018 کے اندر مجھے بہت بڑے عہدے کی پیشکش بھی ہوئی تھی مگر میری بیوی نے کہا تھا کہ اگر تم پاکستان مسلم لیگ نون کو چھوڑو گے تو پھر میں تم سے طلاق لے لوں گی. اور اسی لیے پھر اس نے سپیس بھی بنائی تھی مریم بی بی کے لیے، سپیس بنائی نواز شریف کے لیے اور آج وہ نواز شریف اور مریم بی بی سے ناراض ہے تو محمد زبیر جو ہے سابق گورنر سندھ وہ بھی اب پاکستان مسلم لیگ نون چھوڑنے کے چکر میں اور بہت جلد شاید آپ کو یہ بھی خبر ملے گی وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جا رہے ہیں. تو یہ جو سچویشن ہے عمران خان جس طرح ان کی وکٹیں اڑا رہا ہے، عمران خان جس طرح سے ان کو خون کے آنسو رلا رہا ہے، یقین جانیے کہ آنے والا وقت جو ہے وہ ان کے لیے بڑا بھیانک، بڑا خطرناک اور بڑا ہی ان کے لیے ٹینشن والا ہوگا کیونکہ یہ پرو لاڈلا بننے کے بعد اپنے آپ کو ایسی دلدل میں پھنسا چکے ہیں کہ جس سے یہ اب نکل بھی نہیں سکتے. اب دیکھیے یہ نواز شریف جو ہے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ الیکشن لیٹ ہو جائے، جب میں ملک سے باہر چلا جاؤں. مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ
بھی یہی کہہ رہا ہے. لیکن ان کے جو ہتھ کنڈے ہیں انشاءاللہ یہ ہتھ کنڈے بری طرح ناکام ہوں گے اور یہ ایک مرتبہ پھر سے پاکستانی عوام کی نظروں میں ذلیل و خوار ہوں گے اور عمران خان انشاءاللہ 2024 میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم ہوگا. اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو ہمارے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا.